बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम्द व सना रब मेहरबान के नाम और दरूद व सलाम शान कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आमिर उस्मान आदिल अपने यूट्यूब चैनल और ऑफिशियल फेसबुक पेज पर आपको खुश आमदेद कहता है। आज का मेरा ये व्लॉग मेहदी हसन भट्टी हाफिज़ाबाद, जो कि तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं, साबिक MNA रह चुके हैं। कुछ रोज़ कबल उन्होंने हाफिज़ाबाद ज़िले का गुजरात डिवीज़न में जो शामिल किए जाने का फैसला था, उसके खिलाफ बतौर एहतजाज एक इज्तिमा से खिताब करते हुए इंतहाई नामुनासिब कलमात कहे थे गुजरात के हवाले से। और अब एक रद्द अमल जिस तरह आम सिविल सोसाइटी के लोगों का आना शुरू हुआ है गुजरात से, लेकिन अब बाज़ाब्ता तौर पर गुजरात के नौजवान वकला ने मेहदी हसन भट्टी को करोड़ों रुपए हर्जाने का नोटिस भिजवा दिया है। और मज़ीद वो क्या करने जा रहे हैं, इस बारे में आज आपको बताऊंगा। पहले ज़रूरी है कि मेहदी हसन भट्टी की गुफ्तगू का वो क्लिप सुन लिया जाए कि आखिर उन्होंने ऐसा क्या कह दिया गुजरात के बारे में। आइए ज़रा सुनिए। गुजरात की शाला मां आंदे ने कि नहीं आंदे ने। जी नाज़रीन, आपने ये क्लिप सुना कि एक बुजुर्ग और एक बड़े ज़ीरक सियासतदान हैं, हाफिज़ाबाद की सियासत का एक बड़ा नाम है मेहदी हसन भट्टी, जो खुद मुतअद्दिद बार MPA रह चुके हैं, MNA रह चुके हैं, और अब उनके बेटे शौकत अली भट्टी तहरीक इंसाफ के टिकट पर हाफिज़ाबाद से MNA हैं। हुआ क्या कि जब एक नई डिवीज़न पंजाब की बनाई गई, 10वीं डिवीज़न गुजरात डिवीज़न, और उसमें शामिल किए गए हाफिज़ाबाद और मंडी बहाउद्दीन के अजला, इस पर एहतजाज जो है हाफिज़ाबाद से देखने में आया। नून लीग की सायरा अफजल तारड़ हैं, उन्होंने भी एहतजाज किया, उन्होंने भी बड़ी तुंदो तेज़ बातें की गुजरात के खिलाफ। और इसी तरह मेहदी हसन भट्टी जो हैं, उन्होंने एक जलसे में, एहतजाजी जो जलसा उन्होंने बुलाया था, उसमें उन्होंने गुजरात के चौधरियों को आड़े हाथों लिया, उनको मगरमच्छ कहा, चोर डाकू, बड़ा कुछ कहा। लेकिन जोशे जज्बात में उन्होंने ये जो मैंने आपको क्लिप दिखाया और सुनाया है, उसमें उन्होंने इज्तिमाई तौर पर गुजरात के हवाले से एक बड़ी ही मायूब और नामुनासिब बात करती। जोशे जज्बात में वो अपने अवाम को मुखातिब करके कहते हैं कि वो पंजाबी चाहते ने ना कि शाला गुजरात दी ते मां भी ना होवे, आंदे ने कि नहीं आंदे। उन्होंने तायद करवाई अवाम से। अब इस पर एक फितरी रद्द अमल था जो गुजरात के हर शहरी का बनता था। लोगों की वीडियोस आना शुरू हुई हैं, एक एक करके लोग इस पर अपने शदीद रद्द अमल का मुजाहरा कर रहे हैं। लेकिन अब बाज़ाब्ता तौर पर गुजरात के बेटे आए हैं मंजर आम पर। गुजरात बार के चंद नौजवान वकला हैं, उन्होंने मेहदी हसन भट्टी को करोड़ों रुपए हर्जाने का नोटिस भिजवा दिया है। और ये कदम उठाया है गुजरात बार के एक नौजवान वकील हैं, मुदस्सर बड़ाइच एडवोकेट, और उनकी जानिब से 2-3 नौजवान वकील हैं, उन्होंने बाकायदा तौर पर ये नोटिस जो है मेहदी हसन भट्टी को भिजवा दिया है। और इसमें जो बड़ा नाम है वो मैं अभी नोटिस भी आपको पढ़ के सुनाता हूँ, उसकी इबारत, उसका मतन। चौधरी मोहम्मद शुएब मट्टू एडवोकेट हैं, हाई कोर्ट, उन्होंने ये नोटिस बाकायदा तौर पर मेहदी हसन भट्टी को भिजवाया है। मैं ज़रा आपके सामने ये लीगल नोटिस रखता हूँ जी। ये है अज दफ्तर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स गुजरात, और लीगल नोटिस बनाम मेहदी हसन भट्टी एक्स MNA वल्द मोहम्मद अब्बास कौम भट्टी साकन बुर्ज दारा डाकखाना काले की मंडी तहसील और ज़िला हाफिज़ाबाद। बजरिया नोटिस आपको मतला किया जाता है कि मुसम्मी मुदस्सर अब्बास वल्द मोहम्मद लतीफ़ कौम जट वड़ाइच साकन राज्य की तहसील और ज़िला गुजरात ने मुझे अपना कौंसल मुकर्रर करके आपको ये लीगल नोटिस इरसाल करने की हिदायत की है कि मोरखा 31 अगस्त बवक्त 3 बजे मोकलम रूबरू गवाहान चौधरी तसव्वुर वड़ाइच एडवोकेट, चौधरी बाबर वड़ाइच एडवोकेट अपने मोबाइल फ़ोन पर सोशल मीडिया इस्तेमाल कर रहे थे कि अचानक आपकी प्रेस कॉन्फ्रेंस की वीडियो सामने आ गई, जिसमें आपने गुजरात के मुतल्लिक इंतहाई गैर जिम्मेदाराना, वाहियात, गैर अखलाकी, घटिया गुफ्तगू की है कि आपके अल्फाज
کہ گجرات کی تے شالا ماں بھی نہ ہو، یعنی آپ نے یہ کہنے کی کوشش کی کہ گجرات کی ماں اچھی نہیں ہوتی، جس سے مکلم کے جذبات، احساسات، عزت نفس اور سینس آف سپیریئرٹی شدید مجروح ہوئی ہے۔ اور اب نیچے جا کے انہوں نے مقدمہ پیش کیا ہے کہ گجرات کی دھرتی اولیاء اور صوفی بزرگوں کا مسکن ہے۔ گجرات کی دھرتی کو اعزاز حاصل ہے کہ 3 نشان حیدر اس سرزمین کے سپوتوں کو ملے ہیں، جس پر اہلیہ گجرات کو فخر رہا ہے۔ یہ کہ گجرات علمی، ادبی، ثقافتی، صنعتی لحاظ سے ایک منفرد مقام رکھتا ہے۔ یہ کہ گجرات کے لوگ عدلیہ، انتظامیہ، مقننہ اور میڈیا میں ایک منفرد مقام رکھتے ہیں۔ یہ کہ شعبہ وکالت میں بھی گجرات کی سرزمین نے نامور وکلا پیدا کیے ہیں، جنہوں نے ہمیشہ آئین کی بالادستی، عدلیہ بحالی تحریک اور قانون کی حفاظت کے لیے اپنی قیمتی جانوں کا نذرانہ پیش کیا ہے۔ یہ کہ محکمہ پولیس میں بے شمار افسران ایسے ہیں جو ڈیوٹی سر انجام دیتے ہوئے جنہوں نے جامع شہادت نوش کیا، ان پر اہلیہ گجرات کو ہمیشہ فخر رہے گا۔ یہ کہ افواج پاکستان بری، بحری، فضائی اور گجرات کے جری سپوتوں نے اپنی بہادری، جرت، حب الوطنی اور وفا کا لوہا منوایا ہے۔ یہ کہ گجرات کی سرزمین نے کاروبار اور صنعت میں ایک منفرد مقام پیدا کر رکھا ہے۔ یہ کہ بیرون ملک محب وطن پاکستانی گجرات کے بیٹوں نے ملکی معیشت میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت اختیار کر لی ہے، زر مبادلہ کی صورت میں استحکام پاکستان کے ضامن ہیں۔ اور یہ کہ ملک کے اعلیٰ ترین عہدوں اور کاروباری سرگرمی میں پیش رہنے والے ملک پاکستان کے صدر، وزیر اعظم، وفاقی صوبائی وزراء منوانے والے گجرات کے باشندوں کا آنر، اسٹیم، سپیریئرٹی اعلیٰ ترین مقام ہے، جو کسی صورت منفی، اوچھے، انتہائی سطحی لیول کی تضحیک گرا نہیں سکتے۔ یہ کہ ویسے تو آپ کا یہ غیر ذمہ دارانہ فعل ناقابل تلافی ہے۔ یہ جی مہدی حسن بھٹی صاحب کو لیگل نوٹس میں کہا جا رہا ہے کہ آپ نے یہ جو ریمارکس دیے ہیں گجرات کی ماں کے حوالے سے، یہ ایک انتہائی غیر ذمہ دارانہ ناقابل تلافی عمل ہے، لہٰذا آپ کو بذریعہ نوٹس طلبی کی جاتی ہے کہ مکلم کو شدید کوفت، حد کے عزت، احساسات، جذبات مجروح ہونے کی بنیاد پر ہر جانہ مبلغ 1 کروڑ روپے بصورت نقد ادا کریں اور تحریری طور پر اندر 15 یوم معافی نامہ بھجوائیں، بصورت دیگر آپ کے خلاف فوجداری، دیوانی، کنزیومر کورٹ اور ملکی اعلیٰ عدالتوں میں مقدمات درج کروائے جائیں گے۔ اس کی تمام ذمہ داری آپ کے ذمہ ہوگی، اور آپ کے اس عمل کی وجہ سے کوئی بدمزگی، بے ضابطگی، شور و ویلا، جلاؤ گراؤ، دنگا فساد پیدا ہوتا ہے تو اس کی ذمہ داری بھی آپ پر ہوگی۔ لیگل نوٹس کا کوئی بھی لفظ مبہم، مشکوک نہ ہے۔ نوٹس حاضہ کی دفتر میں کاپی برائے قانونی چارہ جوئی محفوظ ہے۔ یہ ہے جی لیگل نوٹس جو مہدی حسن بھٹی صاحب کو بھجوا دیا ہے گجرات بار کے نوجوان وکلاء نے۔ چودھری مدثر وڑائچ ایڈوکیٹ نے یہ بڑا قدم اٹھایا ہے، اور ان کے ساتھ ان کے دوست جو ہیں وہ بھی وکیل ہیں، اور جن میں پیش ہیں شعیب مٹو ایڈوکیٹ۔ کچھ دیر پہلے میری بات ہوئی چودھری شعیب مٹو ایڈوکیٹ سے۔ میں نے ان سے پوچھا کہ یہ آپ کو خیال کیوں آیا، محرک کیا چیز بنی کہ آپ نے ایک بڑا قدم اٹھایا کہ جو ایک گالی دی گئی ہے گجرات کی ماؤں کو، جو ایک انتہائی گری ہوئی بات کی گئی ہے گجرات کی ماؤں کے حوالے سے، اس پر یہ خیال کیسے آیا آپ کو؟ تو ان کا کہنا تھا کہ ہم دوست ہیں آپس میں، وکیل ہیں نوجوان، ایک جگہ پر ہم وکالت کرتے ہیں، تو ہم نے سوچا ہم کچھ دن انتظار کرتے رہے مہدی حسن بھٹی کا یہ بیان وائرل ہونے کے بعد کہ شاید گجرات سے کوئی اجتماعی آواز اٹھے گی، کوئی سیاسی لیڈر یا کسی بھی جماعت کی طرف سے مذمت کی جائے گی مہدی حسن بھٹی کے اس بیان کی، یا شاید بار جو ہے وہ اس پر نوٹس لے۔ لیکن جب کچھ دن گزر جانے کے بعد ہمیں لگا کہ گجرات سے کوئی منظم آواز نہیں اٹھ رہی، تو ہم دوستوں نے مل کر فیصلہ کیا کہ نہیں، یہ بات ہماری برداشت سے باہر ہے کہ کوئی ہماری ماں کو گالی دے اور ہم اتنے بے غیرت بن جائیں کہ ہم خاموش رہیں اس پر۔ ہمارا حق بنتا ہے کہ ہم ہر محاذ پر، ہم ہر فورم کا دروازہ کھٹکھٹائیں اور قانونی چارہ جوئی کے لیے اپنا حق استعمال کریں۔ اس پر ہم نے مہدی حسن بھٹی صاحب کو باقاعدہ نوٹس بھجوا دیا ہے۔ اب میرا سوال یہ تھا کہ نوٹس پر پروسیڈنگ کیا ہیں، کارروائی کیا ہوگی؟ ان کا یہ کہنا تھا کہ باقاعدہ طور پر یہ نوٹس بذریعہ ڈاک بھجوا دیا گیا ہے،
मेहदी हसन भट्टी के रिहाइश गाह के पता पर। इंतज़ार कर रहे हैं हम कि उधर से क्या जवाब मिलता है। इस लीगल नोटिस को जो उनके पते पर भिजवाया गया कौन वसूल करेगा और उनका जवाब क्या होता है, जवाब देते हैं या नहीं देते, इसके बाद फिर मज़ीद आगे कार्रवाई को चलाया जाएगा। मज़ीद नाज़रीन, उनका ये कहना था कि हमने मेहदी हसन भट्टी के खिलाफ मुकदमे के इंदराज के लिए नफरत अंगेज बयान पर सिविल लाइन थाना है गुजरात का, वहाँ दरखास्त भी जमा करवा रखी है। अभी तक उस पर पेशरफ्त नहीं हुई और हम डीपीओ साहब से भी मिलने वाले हैं और उनसे भी मुतालबा करेंगे। अगर उनसे मुलाकात में भी इंदराज मुकदमा नहीं होता तो हम पिटीशन भी दायर कर सकते हैं, अदालत का दरवाज़ा भी खटखटा सकते हैं और मज़ीद हम कंज्यूमर कोर्ट में भी जा सकते हैं। मेरा सवाल ये था कि कंज्यूमर कोर्ट क्यों? उनका ये कहना था कि इस तरह के तमाम मुकदमात जो हैं जिनमें किसी की पगड़ी उछाली जाती है और किसी की हद के इज्जत की जाती है, तो वो तमाम केसेस आते हैं दायरा इख्तियार में कंज्यूमर कोर्ट के। तो नाज़रीन, ये मैं समझता हूँ कि गुजरात के नौजवान वकला ने पूरे ज़िला गुजरात का हक अदा कर दिया है। वो आगे आए हैं, उन्होंने लीड किया है और ये कोई छोटी बात नहीं है, ये मामूली बात नहीं है। सियासतदान आपस में अपनी सियासी मफाद की जंगें लड़ते आए हैं, लड़ रहे हैं और लड़ते रहेंगे। मेहदी हसन भट्टी साहब का मुतालबा कि जी हाफजाबाद ज़िला को हम गुजरात डिवीजन का हिस्सा नहीं बनने देंगे, हम इस पर एक लफ्ज़ भी नहीं कहते। आपका मुतालबा जायज़ हो सकता है, आपको इसके खिलाफ एहतजाज का हक है, आप अपने लोगों को जमा करें, इकट्ठा करें, तहरीक बनाएं, लेकिन आपको ये हक किसी ने नहीं दिया कि आप अपने ज़िला के मफाद के लिए उठें और गुजरात की माओं को गाली दे दें। जनाब, आप सियासतदानों को बुरा कह रहे हैं ना, आप गुजरात के उन चौधरियों को बुरा भला कह रहे हैं जिनके साथ आपने एक अरसा काफ लीग में वजारतें एंजॉय की हैं। तो आपने उनको चौधरियों को बुरा भला कहा, उन तक रहें, ठीक है, हमें कोई एतराज़ नहीं, लेकिन आपने किस तरह ये कह दिया जी कि गुजरात दी ते शाला मां भी ना होवे। क्यों भट्टी साहब, ऐसा क्यों? गुजरात के अवाम, गुजरात के बेटे ये पूछने का हक रखते हैं आपसे कि आप जैसा मंजा हुआ जीरक बुजुर्ग सियासतदान जब इस तरह नफरत अंगेज प्रेपोगंडे पे आ जाएगा तो समझ लीजिए कि आपके पास कोई दलील नहीं है। क्यों नफरतों की दीवारें खड़ी करते हैं ज़िलों के बीच, तहसीलों के बीच? हाफजाबाद किसका ज़िला है? गुजरात किसका है? हाफजाबाद भी मेरा है, गुजरात भी मेरा है, खारियां भी मेरा है, पंजाब, पाकिस्तान, सिंध, सरहद, बलोचिस्तान सब मेरा है। हाफजाबाद की गुजरात में रिश्तेदारियां हैं, गुजरात वालों की हाफजाबाद में रिश्तेदारियां हैं। तो क्या आपने किस तरह से ये मां तक बात पहुंचा दी आपने? अफसोस है मेहदी हसन भट्टी साहब, बहुत अफसोस है। आपको गुरेज करना चाहिए इस तरह की नफरत अंगेज गुफ्तगू से। लेकिन एक बात जरूर मैं कहना चाहूंगा कि हम ऐसा नहीं सोचते। हम गुजरात वाले भट्टी साहब बड़े खुले दिल के मालिक हैं। चिनाब के किनारे आबाद ये लोग वफा पे मर मिटने वाले हैं और मेहमान नवाज ऐसे हैं, इतने खुले दिल वाले हैं कि इनकी मेहमान नवाजी की धूम तो एक आलम में मची हुई है। आप आकर देखें तो सही हमारे दिल में, आप झांकें तो सही हमारे दिलों में। भट्टी साहब, मां एक अनमोल रिश्ता है। मां और उसकी ममता, ये तो मेरे रब की फितरत का परतो है। मां हाफजाबाद की भी हो ना तो वो मेरे लिए उतनी ही काबिल एहतराम है जितनी मेरे लिए अपनी गुजरात की मां है। हम ऐसा नहीं सोचते। हम हाफजाबाद की माओं को भी सलाम करते हैं भट्टी साहब। और अफसोस कि इतने दिन गुजर जाने के बाद आपको पता चल भी चुका है कि आपकी जुबान से गुजरात के हवाले से एक अनमोल मुकद्दस रिश्ते की तज़हीक, तौहीन, तजलील हुई है। आपने गवारा ही नहीं किया इतने दिन से कि आप एक लफ्ज़ अफसोस का कह दें। तो मैं ये समझता हूँ नाजरीन आखिर में कि गुजरात के ये बेटे मुदस्सर वड़ाइच एडवोकेट और चौधरी शुएब मट्टू एडवोकेट और इनके जितने साथी हैं, इनको मैं सलाम पेश करता हूँ कि आपने बरवक्त बहादुरी से, जुर्रत से एक कदम उठाया है। क्यों कोई हमारी माँ को गाली दे? जब हम किसी की माँ को गाली नहीं देते, हम किसी को बुरा भला नहीं कहते, क्या अब कल को
گجرات کے لوگ بھی احتجاج کریں گے جی حافظ آباد کو کیوں شامل کر رہے ہیں ہماری ڈویژن میں. اور بھٹی صاحب میں آپ کو بتا دوں دوبارہ، ہم گجرات والے ایسا نہیں سوچتے. جب منڈی بہاؤدین کو ہم سے کاٹ کر جدا کر کے علیحدہ کر کے ضلع بنا دیا گیا تھا جو تحصیل تھی، تو ہم نے تو نفرت سے نہیں سوچا، ہم نے تو ان کے ساتھ رابطہ ناطہ نہیں توڑا. تو میں شرح صدر سے کہہ رہا ہوں کہ اگر الٹ ہو جاتا نا، آپ کی حافظ آباد کو ڈویژن بنا دیا جاتا، گجرات اس میں شامل کر دیا جاتا، تو ہم کبھی بھی نفرت انگیز بات نہ کرتے، ہم کبھی بھی حافظ آباد کی ماں کے حوالے سے انگلی نہ اٹھاتے. تو بھٹی صاحب ابھی بھی وقت ہے، آپ اس نوٹس کی تعمیل کریں اور کھلے دل سے اسی طرح آ جائیں سوشل میڈیا پر اور اپنے جمع کریں لوگ حافظ آباد کے. میں آپ کو دعوت دیتا ہوں گجرات آئیں، ہم آپ کو سر آنکھوں پر بٹھاتے ہیں اور آ کر ایک دفعہ کہہ دیں کہ یہ جو فکر آپ کی زبان سے ادا ہوا تھا یہ نادانستہ تھا، یہ سلپ آف ٹنگ تھا. بہت شکریہ ناظرین، یہ تھا میرا آج کا خصوصی ولاگ، اور میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ پاکستان ہمارا ہے، ہمیں نفرتیں نہیں پھیلانا. سیاسی احتجاج سب کا حق ہے اپنے مفاد کے لیے، لیکن یوں کسی کی بھی ماں پر یوں انگلی اٹھانا اور اس طرح تذلیل کرنا کسی کو زیب نہیں دیتا. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.